अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सौरभ बरखतार से मुखातिब है। ऐसा महसूस हो रहा है जैसे पाकिस्तान के अंदर एक स्क्रिप्ट था और स्क्रिप्ट ये था कि तहरीक इंसाफ को खत्म कर देना है, मार धाड़ करनी है खूब और इमरान खान को कॉर्नर कर देना है, इमरान खान के ऊपर केसेस पे केसेस बना देने हैं और इतने केसेस बना देने हैं कि इमरान खान असल में जुडिशियल प्रोसेस से निकल ही ना सके और सिस्टम से इमरान खान मुकम्मल तौर पर इररेलेवेंट हो जाए। लेकिन शायद अंदाजा नहीं था कि इस दौरान इतना ज्यादा रायता फैल जाएगा, इतना कुछ हो जाएगा कि उसे समेटना अजाब बन जाएगा। पहले तो 13-14 पॉलिटिकल पार्टीज का एक नेक्सस बनाया गया, फिर तहरीक इंसाफ को तोड़कर एक और पॉलिटिकल पार्टी बनाई गई, फिर कुछ वादे वहीद किए गए, फिर बहुत कुछ पाकिस्तान में किया गया। लेकिन अब उस सबको समेटना बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया है। बाज़ाहिर महसूस हो रहा है कि खान को कॉर्नर कर दिया गया है, तहरीक इंसाफ को तोड़ फोड़ कर दी गई है, लेकिन अब आगे क्या करना है, व्हाट नेक्स्ट, वो अजाब बन गया है। और नून लीग ने, आपने देखा होगा कि अचानक से नून लीग चीखना शुरू हो गई है, चिल्लाना शुरू हो गई है, क्योंकि नून लीग को ऐसा महसूस हो रहा है जैसे उन्हें भी इस्तेमाल किया गया है और उन्हें भी जो चीज वो चाह रहे थे कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब दवाई लेके बरतानिया से वापस आ जाएंगे और पाकिस्तान के अंदर मीडिया में एक दफा फिर जय जयकार उनकी होना शुरू हो जाएगी, तो मियां साहब तो वापस नहीं आए। खान फारिग हो गया, तहरीक इंसाफ फारिग हो गई, मार धाड़ हो गई, खौफ कायम कर दिया गया, पीटीआई का वोटर खत्म कर दिया, वोटर तो नहीं खत्म हुआ, बहरहाल उसे डरा दिया गया। पीटीआई के जो कैंडिडेट थे सारे, उन सबको अंदर डाल दिया गया, टिकट लेते हुए लोग डरते हैं। यानी ये सब कुछ जब कर लिया गया, लेकिन जो दवाई लेने भाई साहब बाहर गए थे, वो दवाई लेकर मुल्क में नहीं आए, वो दवाई लेकर वापस कैसे आएंगे, ये एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है जो बन गया है। मियां जावेद लतीफ साहब बड़े क्लोज हैं नवाज शरीफ साहब के, मरियम नवाज शरीफ साहब के कैंप से हैं और कौमी असेंबली में उन्होंने तकरीर की है, बड़ी उन्होंने खौफनाक किस्म की तकरीर की है और आज भी कुछ धमकियां दी हैं और कल भी उन्होंने कुछ धमकियां दी हैं। आपको अंदाजा होगा कि नून लीग असल में चाह क्या रही थी, लेकिन असल में उनके साथ हो क्या गया है। नून लीग ये कह रही है कि नवाज शरीफ से सारे किरदार माफी मांगे। जावेद लतीफ साहब ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ से सारे किरदार माफी मांगे। किरदार कौन है आपको पता है, मैं और आप तो किरदार नहीं थे। किरदार जिन्हें वो कह रहे हैं वो आप सब जानते हैं। रेड कारपेट बिछाएं, कतार में सारे खड़े हों, यानी एक एक करके कतार में खड़े हों और नवाज शरीफ से माफी मांगे। मौजूदा हाजिर सर्विस लोग इदारों में से, मौजूदा हाजिर सर्विस इदारों के अंदर से लोग, यानी कौन से इदारे, ये सीडीए नहीं होगा, ये बल्दिया का कोई इदारा नहीं है, ये पाकिस्तान के अहम तरीन इदारों को ये मुखातिब करते हुए कह रहे हैं कि मौजूदा हाजिर सर्विस इदारों के अंदर से लोग नवाज शरीफ को यकीन दिलाएं कि नवाज शरीफ खुदा का वास्ता है, पाकिस्तान वापस आ जाओ। यानी कि इदारे नवाज शरीफ साहब को यकीन दिलाएं, जो हाजिर सर्विस लोग हैं, यानी कि पाकिस्तान की जो हायर अथॉरिटीज हैं, वो नवाज शरीफ साहब को, ताकतवर लोग, एस्टेब्लिशमेंट बेसिकली पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब को ये यकीन दिलाए कि मियां साहब वापस आ जाएं। यानी इन्होंने ही जुडिशरी के सामने जाकर लिख कर दिया था कि मियां साहब की जान को खतरा है, प्लेटलेट्स गिर गए हैं, प्लेटलेट्स फारिग हो गए हैं, एक क्राइसिस पैदा हो गया है, इंटरनेशनली पाबंदियां लग जाएंगी, ये लीडर हमारा जेल के अंदर मर गया, बराए मेहरबानी से बाहर ले जाने दें। और पाकिस्तान का एक घनौना, एक स्पाइनलेस, एक इंपोर्टेंट किस्म का मीडिया उस वक्त ट्रांसमिशन करता था, उस वक्त भड़के मारता था, सोर्सेज से खबरें चलाता था, झूठी ट्रांसमिशन और 2 नंबर किस्म की ट्रांसमिशन चलाकर उन्होंने ये बात साबित करने की कोशिश की और पाकिस्तान में एक प्रेशर डाला, एक क्राइसिस क्रिएट किया। और उसके बाद हमने देखा कि इमरान खान साहब के मुताबिक, उनके बकौल के, और ख्वाजा आसिफ साहब ने भी ये कहा है कि जनरल बाजवा साहब जो उस वक्त के आर्मी चीफ थे, उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को बाहर भेज दिया। और अब मियां जावेद लतीफ साहब ये कह रहे हैं कि इदारे कतारों में खड़े होकर ये कहें कि खुदा रा नवाज शरीफ अब तुम वापस आ जाओ और नवाज शरीफ साहब को यकीन दिलाएं कि आप पाकिस्तान के अंदर वापस आ जाएं। यानी अंदाजा लगाइए, एक बंदे के लिए पूरा सिस्टम झुक जाए, पूरा सिस्टम कोलैप्स कर जाए, पाकिस्तान की धज्जियां उड़ा दी जाए, पाकिस्तान की जो सिस्टम के ऊपर लोगों का यकीन है उसकी कोई वैल्यू नहीं है, उसको खत्म कर दें, लेकिन एक शख्स को पाकिस्तान के अंदर वापस लाएं। उसके आगे बड़ी इंटरेस्टिंग बातें कर रहे हैं। वो कहते हैं इंसानी हुकूक के पीछे इस वक्त छुपा जा रहा है और इंसानी हुकूक के पीछे छुपकर एक बंदे को बेल आउट किया जा रहा है। इंसानी हुकूक के पीछे छुपकर कौन सा हाथ है जो इमरान खान को पकड़ने नहीं दे रहा? बजट में 95% लोगों को फायदा ही नहीं हुआ। ये जावेद लतीफ साहब उसी नून लीग से के ताल्लुक हैं जिन्होंने भाग भाग कर इसहाक डार साहब को बुलाया था और कहा था कि डॉलर के आते ही, यानी डार साहब के आते ही डॉलर डर गया है, आईएमएफ लेट गया है। उन्होंने आकर धमकियां दी थी, शाहजेब खानजादा साहब के प्रोग्राम में आकर उन्होंने तबाही मचाई थी। लेकिन वही बात हुई कि जावेद लतीफ साहब आज ये कह रहे हैं कि 95% पाकिस्तानियों को यहां पर फायदा ही नहीं हुआ। वो कह रहे हैं कि इस वक्त मौजूदा जो इदारे हैं, उनके हाजिर सर्विस लोग उन साबिक लोगों को, यानी इदारे के अंदर के लोग साबिक लोगों को बेनकाब करें और बेनकाब करके कहें कि उनसे गलतियां हुई हैं। यानी इदारे के अंदर से लोग भी ये क्लेम करें कि भाई हमारे जो साबिक शख्सियात थी इदारे की, वो उनसे गलती हुई है, उन्होंने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की थी, उन्होंने पॉलिटिकल एक मनूवरिंग की थी, लिहाजा बराए मेहरबानी हम माफी मांगते हैं। जो मौजूदा लोग हैं, मियां साहब आप वापस आ जाएं, रेड कारपेट बिछाई जाए, एयरपोर्ट से लेकर प्राइम मिनिस्टर हाउस तक पीएम साहब की कुर्सी खाली की जाए और मियां साहब को वहां पर बिठाया जाए। उसके बाद आप अंदाजा लगाइए
کہ یہ جب سب کچھ ہو رہا ہے تو عمران خان کی تقاریر کو تو جو بین ہے ان کے اوپر میڈیا ربابلا ڈال دیتا ہے، لیکن اس کے اوپر میڈیا خاموش ہے، میڈیا بول نہیں رہا، کیونکہ بہت بھاری بھرکم انویسٹ کی گئی ہے، یہ ایک ریالٹی ہے۔ اس کے بعد جی یہ بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کو پکڑنا چاہیے، عمران خان کو جیل کے اندر ڈالیں، لیکن آج اردو نیوز اس بات کو رپورٹ کر رہا ہے کہ وفاقی حکومت کے ایک شخص نے، یعنی حکومت کے ایک بڑے قریبی شخص نے اس بات کے بارے میں اندیا دیا ہے کہ حکومت کے اندر اصولی فیصلہ ہو چکا ہے کہ جب تک میاں محمد نواز شریف واپس نہیں آتے تب تک ہم انتخابات نہیں کروائیں گے، اور نواز شریف کا کے بغیر کسی بھی طور پر پاکستان میں انتخابات نہیں ہو سکتے۔ اب میاں صاحب کے بغیر انتخابات یعنی پاکستان میں نہیں ہو سکتے، یہ حکومت کا اور نون لیگ کا موقف ہے، یعنی آئی ایم ایف بھاڑ میں جائے، یعنی انٹرنیشنل ادارے بھاڑ میں جائیں، گوگل نے جو آج کل لوگو لگایا ہوا ہے وہ بھاڑ میں جائے، پاکستان کی سپریم کورٹ یہ کہہ رہی ہے انتخابات کر رہے ہیں بھاڑ میں جائے، ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ کہا کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی ہونی چاہیے، سب کچھ بھاڑ میں جائے، سب کچھ بھاڑ میں جائے، جب تک ریڈ کارپیٹ بچھائیں گے، لائن میں کھڑے ہوں گے، جھکیں گے، میاں نواز شریف صاحب کو سلوٹ ماریں گے اور انہیں واپس پاکستان بلایا جائے گا۔ چونکہ نون لیگ کو یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ اصل میں سسٹم کے اندر سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے، ہمارے کیسز معاف ہو گئے، شہباز شریف صاحب کو وزارت عظمیٰ کا شوق تھا انہیں مل گیا، ان کے بیٹے کو سی ایم کا شوق تھا انہیں مل گیا، اب جو بلاول بھٹو صاحب ہیں انہوں نے دنیا بھر میں سی وی بانٹنی تھی تو 52 تقریباً 42-43 ملک وہ گھوم گئے ہیں، دنیا انہوں نے دیکھ لی ہے، جہاز کے چھوٹے لے لیے ہیں، لیکن اب آگے کیا کرنا ہے؟ جو اصل مسئلہ تھا کہ عمران خان کو نااہل کرو، جیل کے سلاخوں کے پیچھے ڈالو، میاں صاحب کو واپس لاؤ، ایک کنٹرولڈ انتخابات کرواؤ مائنس تحریک انصاف، اور دس از ہاؤ سسٹم ایکسپٹیبل ہوگا۔ یہ وہ گراؤنڈز تھے، لیول پلینگ فیلڈ تھی جو نون لیگ مانگ رہی تھی، کہ وہ لیول پلینگ فیلڈ تھی جس کے بارے میں مریم صاحبہ بات چیت کر رہی تھی۔ اندازہ لگائیے یہ خوفناک ہے، یہ خوفناک ہے کہ اس ملک کے اندر لیول پلینگ فیلڈ یہ ہے کہ مجھے جیتنے کا اختیار دیا جائے، میرے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر کھیلو، میدان میری ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے اوپر سجے۔ دوسری طرف ہم نے دیکھا ہے کہ عمران خان کے جو پرنسپل سیکرٹری ہیں اعظم خان صاحب کو انہیں غائب کر دیا گیا ہے، اور کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے وہ کس کے پاس موجود ہے، لیکن یہ ایک بات موجود ہے کہ شاید اعظم خان یا عمران خان کے بڑے قریبی ترین لوگ، خاص طور پر اعظم خان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ شاید آنے والے ٹائم میں ان سے کچھ باتیں نکلوائی جائیں، یا پھر انہیں عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنایا جائے، اور اس وعدہ معاف گواہ کو استعمال کرتے ہوئے بنیادی طور پر عمران خان کو ان کی ایگزیکیوشن ہو اور انہیں اندر ڈال دیا جائے، یا پھر ان کے اوپر سنگین نوعیت کے مقدمات کر دیے جائیں اور انہیں ہاؤس ارسٹ کر دیا جائے، یا جو بھی بہرحال ایک قانونی پروسیس میں اس طرح سے الجھا دیا جائے کہ عمران خان سسٹم کے لیے ارریلیونٹ ہو جائے۔ لیکن عمران خان بھی ایک بات چیت پوچھ رہا ہے بار بار اسٹیبلشمنٹ سے، پاکستان کے مختلف اداروں سے، پولیٹیکل پارٹی سے، کہ آپ کے پاس سلوشن کیا ہے؟ نون لیگ یہ کہہ رہی ہے کہ سلوشن نواز شریف ہے، اور نواز شریف جھوٹ بول کر گئے تھے جوڈیشری سے کہ ہر ہفتے میڈیکل رپورٹ بھیجیں گے، اور وہاں پر جا کر انہوں نے گولف بھی کھیلی، انہوں نے چائے بھی پی، کافی بھی پی، انہوں نے ہر اس جگہ پر جا کر چائے کافی پی ہے جس کے باہر کھڑے ہو کر میں اور آپ صرف سیلفی لے سکتے ہیں، اندر نہیں جا سکتے۔ لیکن یہاں پر انہوں نے عدالتوں کو نہیں بتایا کہ میں یہ دوائی لے رہا ہوں، میں یہ سرپ لے رہا ہوں، میں اس وقت یہاں پر ہوں، یہ ٹریٹمنٹ کروا رہا ہوں۔ یہ ایک بڑا کوشچن مارک ہے پاکستان کی جوڈیشری کے اوپر بھی۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔